मशहूर व मारूफ कंपनी के लिए बाइक राइडर्स की ज़रूरत है। इनकी सैलरी 2000 रियाल प्लस कमीशन होगी। माहाना 450 डिलीवरी करना लाजमी है। इनकी सेल्फ सिलेक्शन अबू दरदा इंटरनेशनल रिक्रूटिंग एजेंसी चांदनी चौक रावलपिंडी में जारी है। इनके ऑफिस का मुकम्मल पता फ़ोन नंबर आपके सामने है। मज़ीद तफसीलात के लिए आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। यह जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब की मशहूर व मारूफ कंपनी के लिए दर्जन अफराद की फौरी ज़रूरत है। स्काफ फोल्डर सैलरी 1100 प्लस 300 रियाल, बिल्डिंग पेंटर सैलरी 1100 प्लस 300 रियाल, जिप्सम फिक्सर प्लस पेंटर सैलरी 1100 प्लस 300 रियाल, प्लस्तर मेसन सैलरी 1100 प्लस 300 रियाल, लेबर सैलरी 950 प्लस 300 रियाल। इनके टेस्ट इंटरव्यू जज इंग्रेस कंसल्टेंसी रावलपिंडी में होंगे। इनके ऑफिस का मुकम्मल पता फ़ोन नंबर आपके सामने है। मज़ीद तफसीलात के लिए आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। यह जॉब बहरीन के लिए है। बहरीन में बस ड्राइवर की ज़रूरत है। इसकी सैलरी 140 बहरीनी दिनार प्लस ओवर टाइम होगी। इसकी सेल्फ सिलेक्शन पलंदरी इंटरनेशनल एजेंसी रावलपिंडी में जारी है। इनके ऑफिस का मुकम्मल पता फ़ोन नंबर आपके सामने है। मज़ीद तफसीलात के लिए आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। यह जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब की मशहूर व मारूफ शिरका असैफ में हैवी ड्यूटी ड्राइवर की ज़रूरत है। इसकी सैलरी 1200 रियाल प्लस ट्रिप होगी। यह वीज़ा 2 साल का है। रिहाइश मेडिकल ट्रांसपोर्ट बजिम्मा कंपनी होगी। दीगर मरात मुकामी लेबर ला के मुताबिक होंगी। इनके टेस्ट इंटरव्यू 16 सितंबर को डेलीगेशन की मौजूदगी में जालब ट्रेड टेस्ट एंड ट्रेनिंग सेंटर सेटेलाइट टाउन रावलपिंडी में होंगे। इनके ऑफिस का मुकम्मल पता फ़ोन नंबर आपके सामने है। मज़ीद तफसीलात के लिए आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। यह जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब की मशहूर व मारूफ कंपनी के लिए दर्जन अफराद की ज़रूरत है। स्काफ फोल्डर सैलरी 1400 रियाल, ब्लॉक मेसन सैलरी 1400 रियाल, प्लस्तर मेसन सैलरी 1400 रियाल, बिल्डिंग पेंटर सैलरी 1400 रियाल, जिप्सम फिक्सर पेंटर सैलरी 1400 से 1800 रियाल, लेबर सैलरी 1250 रियाल। सैलरी के साथ ओवर टाइम भी शामिल है। इनके टेस्ट इंटरव्यू 23 सितंबर बरोज़पीर को लासानी ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर मुल्तान चुंगी लाहौर में होंगे। इनके ऑफिस का मुकम्मल पता फ़ोन नंबर आपके सामने है। मज़ीद तफसीलात के लिए आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। यह जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब की मशहूर व मारूफ शिरका में लेबर्स की ज़रूरत है। इनकी सैलरी 1000 रियाल प्लस ओवर टाइम होगी। इनकी उम्र 21 से 35 साल तक होनी चाहिए। इनकी सेल्फ सिलेक्शन यूनियन मैन पावर सर्विसेज में जारी है। इनके ऑफिस का मुकम्मल पता फ़ोन नंबर आपके सामने है। मज़ीद तफसीलात के लिए आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। यह जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब में फीमेल नर्सिस की ज़रूरत है। इनकी सैलरी 4000 प्लस 300 रियाल होगी। इनकी सेल्फ सिलेक्शन MTT इंटरनेशनल एजेंसी पेशावर में जारी है। इनके ऑफिस का मुकम्मल पता फ़ोन नंबर आपके सामने है। मज़ीद तफसीलात के लिए आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। यह जॉब तुर्की के लिए है। तुर्की में ट्राला ड्राइवर की ज़रूरत है। इसकी सैलरी 25,500 होगी। इनकी उम्र 21 से 50 साल तक होनी चाहिए। खाना कंपनी की तरफ से होगा। इनके टेस्ट इंटरव्यू 19 और 20 सितंबर को तलागंग इंटरनेशनल ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर मरी रोड रावलपिंडी में होंगे। इनके ऑफिस का मुकम्मल पता फ़ोन नंबर आपके सामने है। मज़ीद तफसीलात के लिए आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। यह जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब की मशहूर व मारूफ कंपनी में बाइक राइडर्स की ज़रूरत है। इनकी सैलरी 1200 रियाल प्लस कमीशन होगी। रोज़ाना 15 डिलीवरी करना लाजमी है। 15 डिलीवरी से अजाफी करने पर 7 रियाल फी डिलीवरी कमीशन मिलेगा। इनकी उम्र 21 से 35 साल तक होनी चाहिए। इनके टेस्ट इंटरव्यू 13 और 14 सितंबर को डेलीगेशन की मौजूदगी में यूनियन मैन पावर सर्विसेज सेटेलाइट टाउन रावलपिंडी में होंगे। इनके ऑफिस का मुकम्मल पता फ़ोन नंबर आपके सामने है। मज़ीद तफसीलात के लिए आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। यह जॉब सऊदी अरब के लिए है। सऊदी अरब की मशहूर व मारूफ कंपनी के लिए दर्जन अफराद की ज़रूरत है। EHSSIC इंजीनियर सैलरी 5500 से 6500 रियाल, शटडाउन प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर सैलरी 1900 से 2100 रियाल, मैकेनिकल फिटर सैलरी 1400 से 1500 रियाल, वर्क परमिट रिसीवर सैलरी 1800 से 2200 रियाल, मल्टी एलॉय वेल्डर सैलरी 2250 से 2450 रियाल, पाइप फैब्रिकेटर सैलरी 1500 से 1850 रियाल, पाइप फिटर सैलरी 1200 से 1400 रियाल, रिगर सैलरी 1200 से 1400 रियाल, मैकेनिकल टेक्नीशियन सैलरी 1500 से 1700 रियाल, मिल राइट टेक्नीशियन सैलरी 1550 से 1850 रियाल, टैंक फैब्रिकेटर सैलरी 1550 से 1850 रियाल, मैकेनिकल फैब्रिकेटर सैलरी 1550 से 1850 रियाल। खाना कंपनी की तरफ से होगा। ड्यूटी 8 घंटे होगी। यह वीज़ा 2 साल का है। इनके टेस्ट इंटरव्यू 18 सितंबर को हुगल असाको ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सादकाबाद रोड रावलपिंडी में होंगे। इनके ऑफिस का मुकम्मल पता फ़ोन नंबर आपके सामने है। मज़ीद तफसीलात के लिए आप इनसे रब्ता कर सकते हैं।
یہ جاب سعودی عرب کے لیے ہے۔ سعودی عرب کی مشہور و معروف کمپنی کے لیے درجل ہنرمندوں کی فوری ضرورت ہے۔ ماربل فکسر سیلری 2000 ریال پلس اوور ٹائم، ماربل فکسر فورمین سیلری 2800 ریال پلس اوور ٹائم، جپسم کارپینٹر سیلری 1700 ریال پلس اوور ٹائم، جپسم کارپینٹر فورمین سیلری 2400 ریال پلس اوور ٹائم۔ ان کی ڈیوٹی 9 گھنٹے ہوگی۔ یہ ویزا 2 سال کا ہے۔ ان کے ٹیسٹ انٹرویو 12 اور 13 ستمبر کو ڈیلیگیشن کی موجودگی میں کائٹ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلائٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ ان کے آفس کا مکمل پتہ فون نمبر آپ کے سامنے ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ جاب دبئی کے لیے ہے۔ دبئی میں بائک رائڈرز کی ضرورت ہے۔ ان کی سیلری 1000 سے 1200 درہم ہوگی۔ عمر کم از کم 21 سے 40 سال تک ہونی چاہیے۔ تعلیم کم از کم میٹرک ہونی چاہیے۔ انگلش بول چال آتی ہو۔ ان کے ٹیسٹ انٹرویو 14 ستمبر کو مغل اساکو ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر صادقاباد روڈ راولپنڈی میں ہوں گے۔ ان کے آفس کا مکمل پتہ فون نمبر آپ کے سامنے ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ جاب سعودی عرب کے لیے ہے۔ سعودی عرب کی مشہور و معروف کمپنی کے لیے درجل افراد کی ضرورت ہے۔ اسکاف فولڈر سیلری 1100 پلس 300 ریال، بلاک میسن سیلری 1100 پلس 300 ریال، پلستر میسن سیلری 1100 پلس 300 ریال، بلڈنگ پینٹر سیلری 1100 پلس 300 ریال، جپسم فکسر پینٹر سیلری 1100 پلس 300 ریال، لیبر سیلری 950 پلس 300 ریال، فنشنگ کارپینٹر سیلری 1300 پلس 300 ریال۔ ان کے ٹیسٹ انٹرویو 22 اور 29 ستمبر کو ہرمین ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر بیک چوک لاہور میں ہوں گے۔ ان کے آفس کا مکمل پتہ فون نمبر آپ کے سامنے ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ جاب سعودی عرب کے لیے ہے۔ سعودی عرب کی مشہور و معروف کولن کمپنی کے لیے درجل افراد کی ضرورت ہے۔ ڈوزر آپریٹر سیلری 2000 ریال، گریڈر آپریٹر سیلری 2000 ریال، ایکسیویٹر آپریٹر سیلری 1850 ریال، ٹرک آپریٹر سیلری 1850 ریال، لوڈر آپریٹر سیلری 1850 ریال، رولر آپریٹر سیلری 1850 ریال، جی سی بی آپریٹر سیلری 1850 ریال۔ ان کی ڈیوٹی 10 گھنٹے ہوگی۔ یہ ویزا 2 سال کا ہے۔ ان کے کنفرم ٹیسٹ انٹرویو 19 اور 20 ستمبر کو ڈیلیگیشن کی موجودگی میں محبوب انٹرپرائزز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر مری روڈ راولپنڈی میں ہوں گے۔ ان کے آفس کا مکمل پتہ فون نمبر آپ کے سامنے ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ جاب سعودی عرب کے لیے ہے۔ سعودی عرب کی مشہور و معروف ایس بی جی بن الادن کمپنی کے لیے درجل افراد کی ضرورت ہے۔ شٹرنگ کارپینٹر سیلری 1150 سے 1600 ریال، بلڈنگ پینٹر سیلری 1150 سے 1600 ریال، میسن سیلری 1150 سے 1600 ریال، ویلڈر سیلری 1700 سے 2000 ریال، پلمبر سیلری 1350 سے 1800 ریال، الیکٹریشین سیلری 1350 سے 1800 ریال، ڈاکٹ مین سیلری 1350 سے 1800 ریال، ڈکٹنگ فورمین سیلری 2500 سے 4000 ریال، فنشنگ فورمین سیلری 2500 سے 4000 ریال۔ سیلری کے ساتھ اوور ٹائم بھی شامل ہے۔ ان کے ٹیسٹ انٹرویو 18 ستمبر کو ڈیلیگیشن کی موجودگی میں محبوب انٹرپرائزز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر مری روڈ راولپنڈی میں ہوں گے۔ ان کے آفس کا مکمل پتہ فون نمبر آپ کے سامنے ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ جاب سعودی عرب کے لیے ہے۔ سعودی عرب کی مشہور و معروف شرکہ زمان مہد الحاجری کمپنی کے لیے درجل افراد کی ضرورت ہے۔ ہیوی ایکوپمنٹ آپریٹر سیلری 1300 سے 1500 ریال، اسفالٹ پلانٹ آپریٹر سیلری 1500 سے 2000 ریال۔ ان کے ٹیسٹ انٹرویو 12 ستمبر کو راجپور ٹریننگ سینٹر اسلام آباد میں ہوں گے۔ ان کے آفس کا مکمل پتہ فون نمبر آپ کے سامنے ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ جاب ازبکستان کے لیے ہے۔ ازبکستان کی سیمی گورنمنٹ کمپنی کے لیے درجل افراد کی ضرورت ہے۔ ویلڈر 60 سیلری $800، ویلڈر جی ٹی اے ڈبلیو سی ایس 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 سیلری $850، ویلڈر جی ٹی اے ڈبلیو ایس ایم اے ڈبلیو سی ایس سیلری $900، ویلڈر جی ٹی اے ڈبلیو ایس ایم اے ڈبلیو سی ایس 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 سیلری $1000، پائپ فٹر سیلری $600، پائپنگ فورمین سیلری $1000، پائپنگ سپروائزر سیلری $1300۔ ان کے ٹیسٹ انٹرویو 15 اور 16 ستمبر کو العمران ٹیکنیکل ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹریننگ سینٹر لاہور اور 17 اور 18 ستمبر کو گریٹ اوورسیز ٹیکنیکل ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹریننگ سینٹر لاہور اور 20 اور 21 ستمبر کو عطا ٹیسٹ سینٹر ملتان میں ہوں گے۔ ان کے آفس کا مکمل پتہ فون